अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, थर्मोस्टेट वाल्व काफी लोग ये करते हैं कि उसको निकाल देते हैं, खास करके गर्मियों के सीजन में। अभी जिस तरह 50 डिग्री तक टेम्परेचर चल रहा है, 45-50 तक होता ही होता है। तो इसमें जो पुरानी गाड़ियां होती हैं ना, थोड़ी पुरानी गाड़ियां, उनमें हीटअप की प्रॉब्लम होती है, हीटअप हो जाती हैं जल्दी से गाड़ियां। तो मैकेनिक्स जो है वो उसका हल लोगों को ये बताते हैं कि भाई वो जो थर्मोस्टेट वाल्व होती है ना, वो निकाल दो। वो निकाल लेते हैं और उसके बाद फिर उनकी गाड़ी जो है वो हीटअप नहीं होती, उनकी गाड़ी के हीटअप का मसला खत्म हो जाता है और फिर वो सारी गर्मियां जो है वो बगैर थर्मोस्टेट वाल्व के निकाल देते हैं। बाद में अगर उनका मूड बनता है तो वो डाल देते हैं, नहीं तो फिर ऐसे ही चलता रहता है। तो फिर उनकी गाड़ी में उनसे आप पूछे ना कि भाई कोई गाड़ी में कोई इशू तो नहीं है, वक्ती तौर पे तो उनका हीटअप का मसला हल हो गया, लेकिन आप जब उनसे पूछेंगे ना, वो आपको बताएंगे कि यार वो पिकअप सही नहीं ले रही, पता नहीं क्या हो गया, गाड़ी को मिसिंग करती है और पावर जो है वो कम हो गया है, रेस दबानी पड़ती है, पता नहीं क्या क्या वो मसले आपको बताएंगे। तो भाईजान ये सिर्फ और सिर्फ थर्मोस्टेट वाल्व ना होने की वजह से होते हैं। थर्मोस्टेट वाल्व निकालने के एक दो फायदे हैं, लेकिन नुकसानात बहुत ज्यादा हैं। वो फायदे भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और थर्मोस्टेट वाल्व की वर्किंग भी मैं आपको बताऊंगा और इसके जो नुकसानात हैं वो भी बताऊंगा और आखिर में कंक्लूजन ये बताऊंगा कि भाई आपको थर्मोस्टेट वाल्व निकालनी चाहिए या नहीं निकालनी चाहिए। ठीक है, रेडिएटर का जो पानी होता है वो ऐसे घूमता रहता है रेडिएटर में, फिर इंजन वाटर लाइन से होके फिर रेडिएटर में आता है, तो इस तरह घूमता रहता है। अच्छा, इसके दो जो है वो पाइप्स होते हैं बड़े, एक जहां से रेडिएटर से पानी जाता है इंजन की तरफ और दूसरा पाइप होता है जहां से इंजन से रेडिएटर की तरफ पानी आता है। अमूमन जो ये थर्मोस्टेट वाल्व होती है वो उस पाइप में होती है जो इंजन से रेडिएटर की तरफ जा रहा होता है। ठीक है। अच्छा, इंजन को सही तरह से काम करने के लिए एक टेम्परेचर की जरूरत होती है। मिसाल के तौर पे जो टेम्परेचर होता है वो होता है तकरीबन 80 to 100 डिग्री सेंटीग्रेड। किसी का ऑप्टिमम टेम्परेचर 82 होता है, किसी का 92 होता है, 93 होता है, 89 होता है, ये डिपेंड करता है। यानी अमूमन ये फार्मूला है कि भाई 80 से 100 डिग्री सी तक ये एक टेम्परेचर होता है, जिससे आपके अंदर जो है वो इंजन को प्रोसेस करने में मदद मिलती है, उसको एक सही जो है वो माहौल मिलता है, यानी उसको वहां पे टेम्परेचर चाहिए। मिसाल के तौर पे हम 82 ले लेते हैं। अच्छा, इंजन जब 82 टेम्परेचर तक उसका जो टेम्परेचर है वो पहुंच जाता है तो फिर वहां पे काम शुरू होता है थर्मोस्टेट वाल्व का। थर्मोस्टेट वाल्व में दो जो है वो वाल्व्स होती हैं, एक नीचे वाली वाल्व होती है, एक ऊपर वाली वाल्व होती है। जो नीचे वाली होती है वो तो खुली रहती है, उससे ये होता है कि जो इंजन से जो पानी जा रहा है ना, वो नीचे एक पाइप होता है जहां से वो निचली वाल्व खुली हुई होती है, वो खुली ओपन ही रहती है, वहां से पानी जो है वो रेडिएटर की तरफ नहीं जाता, वहीं पे इंजन की तरफ ही घूमता रहता है और वो सर्कुलेट होता रहता है जब तक 82 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर नहीं पहुंच जाता। जब वो पहुंच जाता है तो फिर क्या होता है, जो थर्मोस्टेट वाल्व की ऊपर वाली वाल्व होती है ना, वो खुल जाती है। अच्छा, वो कैसे खुलती है, वहां पे एक वैक्स टाइप मटेरियल लगा होता है, जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो वो पिघलना शुरू हो जाती है और फिर वो ऊपर वाली वाल्व खुल जाती है। ऊपर वाली वाल्व इसलिए खुल जाती है क्योंकि वहां पे टेम्परेचर जो है वो अभी 82 तक आ गया है, अभी उसको बढ़ने नहीं देना उसने। अगर वो बढ़ गया तो फिर क्या होगा, हमारे इंजन जो है वो हमारा हीटअप हो जाएगा, ओवर हीट हो जाएगा। तो फिर वो जो वाल्व खुलती है तो फिर वहां से पानी जो है वो सीधा जाता है रेडिएटर की तरफ, वहां पे फैन चल रहा होता है, पानी ठंडा होकर फिर दूसरे पाइप से वापस आके फिर इंजन की तरफ आता है। तो इसी तरह यानी टेम्परेचर तक, जहां पे सेट टेम्परेचर है 82 डिग्री सी मिसाल के तौर पे, वहां तक अगर पहुंच जाता है तो फिर वो वाल्व खुलती है। जब हम ये निकाल देंगे थर्मोस्टेट वाल्व तो क्या होगा, इंजन में जो टेम्परेचर उसको चाहिए गाड़ी को, वो हासिल किए बगैर पानी रोलिंग करता रहेगा। जब टेम्परेचर उसको ऑप्टिमम नहीं मिलेगा इंजन को, तो फिर इंजन की जो वर्किंग है वो खराब हो जाएगी। कंबस्शन चेंबर में जो कंबस्शन प्रोसेस हो रहा होता है वहां पे टेम्परेचर की जरूरत होती है, जहां पे हमारी एयर और फ्यूल जो है मिक्स होके हमारा ये जो एनर्जी बनती है जिससे हमारा इंजन क्रैंकशाफ्ट चलती है, इंजन चलता है, हमारे पहिए घूमते हैं, वो जो है वो मुतासिर होगा। वहां पे टेम्परेचर की जरूरत होती है। 82 डिग्री अगर टेम्परेचर नहीं होगा तो वहां पे उसका काम जो है वो खराब होगा। आपकी गाड़ी फिर क्या करेगी, उसके 4-5 नुकसान होंगे। आपकी गाड़ी मिसिंग का इशू करेगी, ठीक है, उसको यानी टेम्परेचर सही नहीं मिल रहा, आपकी गाड़ी जो है वो ठंडी गाड़ी आपकी चल रही है। ठीक है, हम गाड़ी को अक्सर क्या करते हैं, जब ऑन करते हैं तो फिर उसको थोड़ा सा गर्म करते हैं ना, 1 मिनट के लिए उसको छोड़ देते हैं ताकि वो गाड़ी जो है वो गर्म हो जाए। तो ये जो सारा होता है ये कोल्ड स्टार्ट इंजन होता है। कोल्ड स्टार्ट हमने नहीं चलाना होता, इसलिए हम उसको गर्म कर रहे होते हैं। तो अगर हमारा इंजन जो है वो गर्म नहीं होगा तो फिर हमारी जो एफिशिएंसी है उस पर फर्क पड़ जाएगा, यानी मिसिंग का इशू होगा, पावर आपकी गाड़ी कम लेगी, ठीक है, पिकअप सही नहीं लेगी आपकी गाड़ी,
اور ریس زیادہ لے گی، آپ کہیں گے کہ یار میں ریس دے رہا ہوں لیکن گاڑی جو ہے وہ اٹھ نہیں رہی، تو پھر یہ مسائل ہوں گے. آپ کی جو ایوریج ہے وہ بھی کم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہاں پہ جو کمبشن چیمبر ہے وہاں پہ اس کو صحیح ٹیمپریچر نہیں مل رہا، تو پھر آپ کی ایوریج جو ہے وہ کم ہو جائے گی. فیول مکسچر وہ زیادہ لے گی گاڑی کو چلانے کے لیے، اس کو پاور کی ضرورت ہوتی ہے گاڑی کو، تو پھر یہ سارے مسائل ہوں گے. اچھا، اس کو نکالنے کے ایک دو فائدے یہ بھی ہیں کہ ہوتا یہ ہے نا کہ ہماری گاڑی جو ہے وہ بہت زیادہ پرانی ہو گئی ہے اور انجن جو ہے اس کا کمزور ہو گیا ہے، تو وہاں پہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں، وہ اس کو نکال دیتے ہیں. لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں نکالنا چاہیے، یہ غلط پریکٹس ہے. جو میکینکس ہوتے ہیں وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے، کسٹمر کو سیٹسفائی کرنے کے لیے بس وہ نکال دیتے ہیں، اس کو وہ نقصانات نہیں بتاتے جو اس کے پوٹینشیل نقصانات ہو سکتے ہیں آپ کی گاڑی میں. یعنی آپ کے انجن کی جو لائف ہے وہ کم ہو جائے گی. مثال کے طور پہ پہلے 20 سال چلنا تھا اس انجن نے، تو پھر کیا ہوگا، 10 سال چلے گا، 5 سال چلے گا، 7-8 سال میں وہ آپ کا انجن ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو انجن کو جو ہے وہ بڑا نقصان ہوتا ہے. اور دوسرا یہ کہ جب یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے نا تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار دیکھا اس نے تھرموسٹیٹ والو نکال دی تو میرا مسئلہ حل ہو گیا، ہیٹ اپ نہیں ہو رہی گاڑی. لیکن یہ آپ کو 1-2 دن میں اس کے نقصانات نہیں پتہ چلیں گے، بعد میں پتہ چلیں گے. اچھا، کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارا ریڈیٹر ہوتا ہے اس میں زنگ بھی لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے، جب زنگ لگ جاتا ہے، وہ چوک ہو جاتا ہے، تو پھر وہاں پانی جو ہے وہ سرکولیٹ صحیح طرح سے نہیں کر رہا ہوتا. جب ہم یہ تھرموسٹیٹ والو نکال دیتے ہیں تو پھر جو پانی ہے وہ پریشر سے آ رہا ہوتا ہے، اس کا تھوڑا سا پریشر بڑھ جاتا ہے اور وہ اچھے سے سرکولیٹ کر رہا ہوتا ہے. ہم یہ سوچتے ہیں کہ بھئی ہمارا مسئلہ حل ہو گیا تھرموسٹیٹ والو نکالنے سے، حالانکہ آپ کا مسئلہ تھرموسٹیٹ والو نکالنے سے حل نہیں ہوگا. یہ آپ کا الٹیمیٹلی آپ کے انجن کو نقصان دے رہا ہے کیونکہ وہ ٹیمپریچر اس کو نہیں مل رہا جو اس کو چاہیے. اچھا، کبھی کبھی یہ ہوتا ہے، یہ تو گرم ہونا نا، یہ یعنی ٹھنڈی گاڑی چلتی ہے، اس کا یہ ایک نقصان ہے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے، کچھ کیسز میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ گاڑی جو ہے وہ ہیٹ اپ ہو جاتی ہے. تھرموسٹیٹ والو نکال دیا آپ نے لیکن گاڑی پھر بھی ہیٹ اپ ہو رہی ہے، ہیٹ اپ ہو جاتی ہے. وہ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ جب ہم گرم علاقوں میں چل رہے ہوتے ہیں، ہمارا جو ٹیمپریچر ہوتا ہے باہر کا وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، تو پھر اندر تو کمبشن وہ بھی ہو رہی ہے، تو پھر ہوتا کیا ہے کہ پانی جو ہے وہ سرکولیٹ کر رہا ہے، تو ہمارا فین جو ہوتا ہے وہ چلنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ بند نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو پھر پانی جو ہے وہ سرکولیٹ کر رہا ہوتا ہے، وہاں پہ رکتا نہیں ہے. اگر تھرموسٹیٹ والو ہوگی تو پانی کو روکے رکھے گی نا تھوڑی دیر کے لیے، تاکہ ریڈیٹر والا پانی جو ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے. لیکن جب ہماری تھرموسٹیٹ والو بھی نہیں ہوگی تو پانی گھومتا رہے گا. جب گھومتا رہے گا تو اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے ٹائم نہیں ملے گا، تو تھوڑی دیر کے بعد، تھوڑے ڈرائیو کرنے کے بعد آپ کا جو پانی ہے، جو کولنٹ ہے، وہ گرم ہو جائے گا. جب گرم ہو جائے گا تو پھر کیونکہ ٹھنڈا تو ہو نہیں رہا، ٹھنڈا ہونے کے لیے اس کو ٹائم نہیں مل رہا، تو پھر ہماری گاڑی جو ہے وہ اوور ہیٹ بھی ہوگی. تو یہ مسائل بھی کبھی کبھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. صرف یہ نہیں کہ بھائی ٹھنڈا انجن اگر چلے گا تو آپ کی گاڑی کو نقصانات ہوں گے، لیکن آپ کی گاڑی اوور ہیٹ بھی ہو سکتی ہے. تو یہ ساری معلومات مجھے جو ہے وہ میرے علم میں یہ چیزیں تھیں. آخر میں کنکلوژن پہ آتے ہیں کہ تھرموسٹیٹ والو آپ نے نکالنی چاہیے آپ کو یا نہیں نکالنی چاہیے. بھائی جان، یہ نہیں نکالنی چاہیے. اگر آپ کا اوور ہیٹ کا مسئلہ آ رہا ہے تو آپ تھوڑی دیر کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے، 1 دن یا 2 دن کے لیے آپ اس کو نکال دیں، وقتی طور پہ آپ اپنا مسئلہ حل کر لیں. لیکن اس کے بعد آپ نے تھرموسٹیٹ والو لازمی اس میں ڈالنی ہے، کیونکہ یہ اگر لانگ ٹرم میں آپ اس طرح کریں گے تو آپ کے انجن کی لائف کم ہو جائے گی. میرے خیال میں یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. یقیناً آپ بور بھی ہوئے ہوں گے، تو اس کے لیے معذرت. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.